अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पॉइंट नंबर 14, माय नेबर फ्रेंड ब्रेथिंग इज लास्ट। तो दिस पॉइंट वाज रिटन बाय बुल्ला शाह। बुल्ला शाह आपको पता है हमारे पंजाबी के जो है वो सूफी पोइट हैं। तो इस तरह उनकी ज्यादातर जो पोइट्री है वो सूफीज्म के ऊपर है, वो ज्यादातर रिलीजियस पोइट्री है, वो ज्यादातर जो है वो रिलीजन के ऊपर है, इस्लाम के ऊपर है। तो ये जो पोइम है माय नेबर फ्रेंड ब्रेथिंग इज लास्ट, ये भी एक प्योरली आप कह लें कि एक डिवाइन पोइम है, एक रिलीजियस पोइम है। तो इसके अंदर भी जो बुल्ले शाह है वो जो मौत का एक सीन है, जो मौत का एक मंजर है, उसको बयान करते हैं। और इसका जो मेन थीम है वो भी ये है कि हमारी इस दुनिया के अंदर, इस वर्ल्ड के अंदर जो हमारा जो क्याम है, जो स्टे है, वो कोई परमानेंट नहीं है, वो बल्कि क्या है जी, वो आर्जी है। तो इसी तरह इस पॉइंट को हम पहले पढ़ते हैं, साथ साथ डिस्कस करते हैं और बाद में इसके जो डिफिकल्ट वर्ड्स होंगे उनको डिस्कस करेंगे। माय नेबर फ्रेंड ब्रेथिंग इज लास्ट, कि मेरा जो पड़ोसी दोस्त है, अब ब्रेथिंग इज लास्ट, वो अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, मतलब वो बिस्तरे मर्ग पर है, वो मर रहा है। व्हाट शुड आई डू ओ गॉड अवास्ट, तो वो खुदा से मुखातिब होकर कहते हैं कि ऐ खुदा मैं क्या करूं, आई एम अगास्ट, कि मैं बहुत टेरिफाइड हूं, मैं बहुत डरा हुआ हूं, मैं बहुत खौफजदा हूं। तो इन लाइंस का ये जो कपलेट है पहली, इसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि हमारा इस दुनिया में क्याम जो है वो क्या है जी, इंसान क्योंकि मॉर्टल है, इंसान फानी है, तो हमारा कोई परमानेंट क्याम नहीं है, आखिरकार हमने इस दुनिया से जाना है। और बुल्ला शाह जो है टेरिफाइड इसलिए नहीं है कि मैंने मर जाना है, वो टेरिफाइड इसलिए है कि इस दुनिया से हमने क्या लेकर जाना है, क्योंकि जो अल्लाह ताला के ज्यादा करीब बंदे होते हैं वो खुदा से खौफ भी ज्यादा खाते हैं। हालांकि बुल्ले शाह जो है उनको हम एक वली के तौर पर, एक सूफी पोइट के तौर पर, और जिनका दर्जा आम इंसानों से बहुत बुलंद है, ऐसे इंसान के तौर पर हम उनको पहचानते हैं और जानते हैं। लेकिन ऐसे इंसानों की फिर आदत भी वो होती है कि वो खुदा से बहुत ज्यादा खौफजदा होते हैं, चाहे उन्होंने जितने मर्जी अच्छे अमाल किए हों। तो बुल्ला शाह भी इसी तरह जो है वो डरते हैं कि मैं अपने साथ जब मैं मर जाऊंगा, जिस तरह मेरा दोस्त मर रहा है, मेरा पड़ोसी जो हमसाया वो मर रहा है, तो हम अपने साथ क्या लेकर जाएंगे। अमाल से हमारी जोड़ी जो है वो, हमारे हाथ जो है वो क्या है बिल्कुल खाली है, तो हम मरने के बाद खुदा को क्या मुंह दिखाएंगे। वो इसलिए कैंडी अगास्ट है, टेरिफाइड है, ही इज टू लीव नाउ कांट रिमेन, कि अब वो इस दुनिया में उसका जो क्याम है, जो स्टे है, वो खत्म हो चुका है, अब उसे जाना है, अब मजीद वो इस दुनिया में नहीं रह सकता। तो इस लाइन का मतलब ये है कि इंसान चाहे जो भी है, उसने एक ना एक दिन मौत का मजा चखना है, तो हमेशा के लिए इंसान का जो स्टे है वो दुनिया के अंदर नहीं है, वो आर्जी है। तो उसके बाद है कंपेनियंस रेडी टू कैच द ट्रेन, कि जो कंपेनियंस है, जो दोस्त हैं, अब अपने साथी की मिसाल देकर वो पूरे इंसानों की, तमाम इंसानियत की, तमाम इंसानों की बात कर रहे हैं बुल्ले शाह, कि हमने क्या जी, कंपेनियंस रेडी टू कैच द ट्रेन, कि जो मौत की ट्रेन है, जो दूसरी दुनिया में जाने की ट्रेन है, जो मौत है, वो एक ना एक दिन सबको आनी है। तो इस चीज को हमें ज़हन में रखकर जो है वो जिंदा रहना चाहिए, क्योंकि ये प्योरली एक रिलीजियस पॉइंट है। तो इस तरह एक मुसलमान जो है उसे 70 बार या बार बार जो है आप कह लें कि उसको कब्र को याद करना चाहिए, मौत को याद करना चाहिए, कि इससे ये होता है कि इंसान को अपनी दुनिया में आने का जो मकसद है, खासतौर पे एक जो मुसलमान है वो उसके ज़हन में रहता है और उसे पता रहता है कि दुनिया में आने का मेरा मकसद क्या था। एक अपनी मर्जी से, एक लेविशनेस की, और एक क्या नाम लेते हैं स्प्लेंडर की, ग्रैंडियर की, और शान शौकत से जिंदगी जीने का मकसद नहीं था, बल्कि अपनी जिंदगी को खुदा के लिए वक्फ करना था। तो जब हम मौत जैसी चीज को अपने ज़हन में रखते हैं तो फिर डेफिनेटली हम खुदा का खौफ करते हैं, और खौफ खुदा में हम ऐसी चीजें नहीं करते जो कि हमें आखिरत में जो है वो सीधे रास्ते से भटकाती हैं। तो व्हाट शुड आई डू ओ गॉड अगास्ट, तो ऐ खुदा मैं क्या करूं, मैं बहुत अगास्ट हूं, मैं बहुत टेरिफाइड हूं, मैं बहुत ज्यादा खौफजदा हूं। ऑन एवरी साइड डी कैंपिंग टॉक, कि हर तरफ क्या है जी, डी कैंपिंग की बातें हो रही हैं। तो डी कैंपिंग का बेटा मतलब क्या होता है? डी कैंपिंग का मतलब होता है डिपार्चर करना, एक जगह से दूसरी जगह पे हिजरत करना।
تو ادھر ڈی کیمپنگ سے مراد ہماری اس دنیا سے دوسری دنیا میں مطلب موت کی دنیا میں ہجرت کی بات کی جا رہی ہے. At every place are shrieks in stock, مطلب جہاں پر موت کا منظر ہوتا ہے جب ہم کسی کو مرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس بندے کے جو عزیز و اقارب ہوتے ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ او بکا کرتے ہوئے وہ روتے ہوئے چلاتے ہوئے جو ہے وہ نظر آپ کو آتے ہیں. What should I do, oh God, آغاز تو اے خدا میں بہت زیادہ ٹیریفائڈ ہوں, میں بہت زیادہ خوفزدہ ہوں, مجھے کیا کرنا چاہیے. جی اس کے بعد ہے flare of flames in her to height. کہ فلیئر اپ کا مطلب ایک تو ہوتا ہے تائش میں آنا, غصے میں آنا, اور ایک فلیئر اپ کا مطلب ہوتا ہے جلانا. تو ادھر دل کے اندر کیا ہے جی, فلیمز ہے, شعلے اٹھ رہے ہیں, مطلب دل بھڑک رہا ہے, دل جل رہا ہے. کس بات سے, کس چیز سے جل رہا ہے کہ اسی چیز سے جل رہا ہے کہ ہم نے دنیا میں آ کر کیا ہی کیا ہے, کہ اب ہم مر جائیں گے تو ہمارا آخرت میں کیا انجام ہوگا. تو اس چیز پر جو ہے وہ بلے شاہ کہتے ہیں کہ جو میرا دل ہے وہ بھی اس منظر کو دیکھ کر جو ہے نا وہ دہل رہا ہے کہ آخر کار تو جو ہے وہ انسان نے کیا اس دنیا سے جانا ہی جانا ہے, تو ہمارا انجام کیا ہوگا اس صورت میں جب ہمارے ہاتھ میں یا ہماری جولی میں کسی قسم کے کوئی اعمال نہیں ہے. تو فار ویزیبل از ناٹ چارمنگ سائٹ, کہ جو دیکھنے میں جو سائٹ ہے, جو نظارہ ہے, جو منظر ہے وہ چارمنگ نہیں ہے. تو چارمنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے, دلکش ہے. تو بلے شاہ کو وہ سارا منظر جو ہے, جو سین ہے, جو سارا نظر آ رہا ہے, تو ادھر سین سے مراد یہ ہے کہ وہ موت کا منظر ہے, اور موت کے بعد کی انہیں وہ سارا سین نظر آ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو اس سینس میں جو ہے وہ بات کر رہے ہیں What should I do, O God, Allah, without his love, Bulla in laws. اب وہ rid out his love, تو کس کے لو کی بات کی جا رہی ہے, ادھر بات کی جا رہی ہے جی love of Allah. کہ اللہ کی محبت کے بغیر, اللہ کی محبت میں غوطہ زن ہوئے بغیر, اللہ کی محبت میں ڈوبے بغیر جو ہے وہ جو بلا ہے وہ کیا جی ان لاس ہے, اسے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا اس دنیا میں بھی اور اگلی دنیا میں بھی. تو پوئٹ کی ایک ٹیکنیک ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس جگہ پہ رکھ کر جو ہے وہ پوری انسانیت کو یا پوری کمیونٹی کو جو ہے وہ کوئی درس دیتا ہے. تو ادھر بلا شاہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر وہ پورے انسانوں کی بات کرتا ہے کہ اللہ کی محبت کے بغیر جو ہے وہ انسان گھاٹے میں ہے, انسان کوئی نفع کا سودا جو ہے وہ نہیں کرتا. تو خدا کی محبت میں ہمیں جینا چاہیے, ہمیں اسی کی عبادت کرنی چاہیے اور ہر وقت جو ہے اسی کو یاد کرتے رہنا چاہیے, تب جا کر ہمارا جو موت کا منظر ہے وہ کیا ہے جی, وہ آسان ہوگا. اس کے بعد ہے جی can hardly dwell here or across. تو بلا شاہ جو ہے وہ لاس میں کیسے ہے, وہ گھاٹے میں کیسے ہے کہ اس کی محبت کے بغیر, اللہ کی محبت کے بغیر, اس کی عبادت کے بغیر جو ہے وہ انسان کیا ہے جی اس دنیا میں بھی وہ ڈویل نہیں کر سکتا. ڈویل کا مطلب کیا ہوتا ہے جی قیام کرنا, سٹے کرنا. تو اس دنیا کی زندگی بھی اس کی آسان نہیں ہے, اور اس دنیا کی آنے والی بعد کی جو زندگی ہے, جو موت کے بعد کی زندگی ہے, وہ بھی اتنی آسان نہیں ہے. تو what I should do, what should I do, oh God, اے خدا میں کیا کروں, میں بہت ٹیریفائڈ ہوں. جی اس کے بعد بیٹا ورڈز میننگ ہے جی. آغاز کا مطلب یہ ہم نے پوائنٹ میں پڑھا کہ ٹیریفائڈ ہوتا ہے, خوفزدہ ہونا ہوتا ہے, اور ڈی کیپری کا مطلب ہوتا ہے ڈپارٹنگ, مطلب رخصت ہونا, روانہ ہونا. شریز کا مطلب ہوتا ہے کرائز یا شریز, چیخیں. اسٹاک کا مطلب ہوتا ہے اسٹور, مطلب آپ کے پاس جو چیز ہوتی ہے, آپ کی جو بلانگنگز ہوتی ہیں, آپ کے پاس جو چیز ہوتی ہے اس منظر پہ, موت کے منظر پہ, وہ آپ کو ہر طرف کیا ہے جی اپنے پاس بھی اور ہر کسی کے پاس جو کچھ نظر آتا ہے وہ صرف کیا ہوتی ہیں جی چیخیں ہوتی ہیں. تو فلیئر اپ کا مطلب ہوتا ہے برن, جلنا. چارمنگ کا مطلب ہوتا ہے فیسینیٹنگ, مسحور کن یا دلکش. اور اسی طرح ڈویل کا مطلب ہوتا ہے اسٹے کرنا یا لنگر کرنا یا قیام کرنا. جی تو یہ تھی ہماری پوائنٹ مائی نیبر فرینڈ بریتھنگ از لاسٹ. تو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ جو باقی پوائنٹ اس کو ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.